بذكر الإله وتصفو الحياة. ये वो मुराक़बा नहीं जो हमें सिखाया है, ये वो मुराक़बा नहीं है कि जिस मुराक़बा न सिर्फ ये एक बहुत बड़ी इबादत है, इस्लाम का काम होता है अपनी सुस्ती, कोताही, कायरी और जुस्तजू न करने की वजह से। तो ऐसे शख्स के लिए नाम सैयदना रसूल करीम, हमारे माँ बाप, हमारे अहल औलाद, माल-ओ-दौल, जिस्म-ओ-जान सब आपका कुर्बान हो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। قرار ويسمو وذا مرتضى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو